अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि खैरियत के साथ होंगे। आज की मेरी बातें सुनकर आपको समाज में, इस सोसाइटी में, इस मुआशरे में एक बहुत बड़े कमी की तरफ आपका ज़हन जाएगा और उसको सुधारना और उसको ख़त्म करना हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है। और मैं आपको वो जो बातें बताने जा रहा हूँ, ये बहुत ही छोटी है, लेकिन बातें बहुत बड़ी हैं। ये वाक़या बहुत ही छोटी है, लेकिन किसी के ज़िंदगी का सवाल है, किसी के लाइफ़ की बात है। जावेद एक मर्तबा एक कब्रिस्तान के बाहर बैठा हुआ था और अपनी बीवी नेहा के बारे में सोच-सोच कर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ रही थी। उसकी बीवी का इंतकाल एक बहुत बड़े एक्सीडेंट, बहुत बड़े हादसे में हो गया था। वो बीवी से बेइंतहा प्यार किया करता था, बेइंतहा मोहब्बत किया करता था। उसके साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजारना चाहता था, उसके बच्चों के साथ खेलना चाहता था। बहुत ही अच्छा लाइफ पार्टनर था जावेद अपनी बीवी का। लेकिन अफसोस इस दुनिया में वो न रही। ये सोच सोच कर जावेद के चेहरे पर मुस्कुराहट सी थी, लेकिन ये सोच ही रहे थे कि एक तेज रफ्तार बाइक उसके बगल से गुजरी, हॉर्न मारता हुआ, जिसकी आवाज सुनकर जावेद ख्वाब से बेदार हो गया और फिर उसका दिल गमगीन हो गया और चेहरे पर उदासी छा गई। अब कुछ देर बैठा और उठा और घर चला गया। घर जाने के बाद माँ कहती है कि बेटा तू कब तक नेहा के प्यार में और मोहब्बत में खुद को बेचैन और बेकरार रखेगा? तुम्हारी जिंदगी बहुत बड़ी है, अभी पूरी जिंदगी तुम्हारे सामने पड़ी हुई है। जिंदगी बहुत ही अनमोल है, इसको यूं ही खराब न कर, यूं ही बर्बाद न कर। मैं तुम्हारे लिए कोई न कोई लड़की देखता हूँ और ढूंढ रही हूँ ताकि तुम उससे शादी कर लेना। जावेद इनकार करते हुए अपने माँ से कहता है कि माँ, अभी इतनी भी जल्दी क्या है मेरे लिए लड़की को तलाश करना? क्या अभी रहने दो। हमारे घर में जो बहन मरियम है वो जवान हो चुकी है, बराए मेहरबानी उसके लिए कोई लड़का अच्छा सा दे, शादी कर दो और शादी करने के बाद उसको रुखसत कर दो, फिर उसके बाद मेरे लिए सोचना। माँ भी कहती है ये भी ठीक है। अब मरियम के लिए कोई न कोई लड़का और अच्छा खानदान देखना शुरू कर दिया और कुछ ही दिनों के बाद मरियम की शादी हो गई और रुखसती हो गई। फिर माँ 3 महीने के बाद जावेद से कहती है कि बेटा, अब तो मरियम की भी शादी हो गई है, अब मैं तुम्हारे लिए कोई न कोई अच्छा लड़की देखकर मैं तुम्हारी शादी करना चाहता हूँ ताकि तू भी खुश रहे, तुम्हारा भी घर आबाद रहे और तू भी खुशहाली के साथ अपनी जिंदगी को गुजार सके। जावेद के पास अब कोई बहाना नहीं रहा, चूंकि इससे पहले जो इनकार किया था तो अपने बहन के लेकर इनकार किया था कि मेरी बहन कुमारी है, बहन की अभी शादी नहीं हुई है, उसके लिए कोई अच्छा लड़का मिल जाता तो फिर मैं अपने बारे में बताता। अब तो बहन की शादी हो गई, वो घर से विदा हो गई, अब जावेद के पास कोई बहाना नहीं रहा। अब माँ कहती है बेटा, अब बता तुम्हें कैसी लड़की पसंद है, बता तो सही, मैं तुम्हारे लिए लड़की तलाश देती हूँ और तुम्हारी शादी करा देती हूँ ताकि तू चैन और सुकून के साथ रहे, खुशी के साथ मियाँ बीबी अपनी जिंदगी गुजार सके। जावेद कहने लगा कि माँ, कि मैं जो शादी करूंगा तो तलाक याफ्ता, तलाकशुदा, डिवोर्स वाली लड़की से शादी करूंगा। माँ इतना सुनती है तो बौखला जाती है और गुस्से में कहने लगती है कि बेटा, कोई जरूरी नहीं है कि आवारा, बदचलन, बद किरदार, बदतमीज, तलाकशुदा औरतों को, लड़कियों को अपने घर की बहू बनाने की। मेरे जीते जी तो ऐसा हरगिज नहीं हो सकता है। मेरे मरने के बाद ही तू तलाकशुदा, तलाक याफ्ता, डिवोर्स वाली लड़की से शादी कर लेना, लेकिन मैं जब तक जिंदा हूं तुम्हारी शादी हरगिज ऐसे लड़कियों से नहीं होने दूंगी। इस बात को गांठ बांधकर याद रखना और गांठ बांधकर रखना कि मैं तुम्हारी शादी हरगिज नहीं होने दूंगी। ये दोनों आपस में बातें कर रहे थे कि मरियम अपने ससुर के साथ अपने घर आती है और मरियम के ससुर कहते हैं कि मैं बहुत दिनों से ये इंतजार कर रहा था और मौके की तलाश में था कि मैं आपसे मिलूं। मैं क्या बताऊं कि मरियम बहुत ही नेक और बहुत ही परहेजगार लड़की है, बहुत ही मुत्तकी और बहुत ही साले है, बहुत बड़ी नमाजी और आबिदा, जाहिदा, पाकीज़ा है, बहुत खिदमत गुजार लड़की है, इसमें कोई कमी नहीं है। लेकिन जब अपना ही सिक्का खोटा हो जाए तो दूसरों के बारे में क्या शिकायत करनी, क्या कहना।
مریم کی ماں یعنی جاوید کی ماں کہتی ہے کہ آپ ایسے کیوں بہکی بہکی باتیں کر رہے ہیں، آپ بات کیا کہنا چاہتے ہیں، وہ تو کھل کر کہیے نا۔ وہ مریم کے سسر کہتے ہیں کہ بات دراصل یہ ہے کہ میرا بیٹا شادی سے پہلے بہت ہی اچھا تھا، بہت ہی نیک تھا، برائیوں سے کوسوں دور رہتا تھا، لیکن جیسے ہی شادی ہو گئی نہ جانے کس غلط لوگوں کی صحبت میں پڑ گیا، سنگت میں رہنے لگا، وہ بالکل ہی بگڑ گیا۔ مریم کو جب بھی آتا ہے مریم کو مارتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، اب تو ہاتھ بھی اٹھانے لگا ہے۔ یہ مجھ سے بالکل برداشت نہیں ہوتا ہے، اس لیے میں مریم کو لے کر آپ کے پاس آ گیا ہوں، اور اب بالکل ٹینشن نہ لیجیے، میں مریم کو اپنے بیٹے سے طلاق دلوا کر مریم کی شادی میں خود کرواؤں گا اور سارا خرچ میں خود اٹھاؤں گا۔ یہ سن کر تو مریم کی ماں یعنی جاوید کی ماں کے اوپر تو ایسا مانو کہ بجلی گر گئی ہو، اور وہ چیخنے لگی، پکارنے لگی اور زاروں قطار رونے لگی۔ اس کی آنکھوں سے ساون بھادو کی طرح آنسو بہنے لگے، کیونکہ کچھ دیر پہلے ہی یہ کہہ چکی تھی کہ کوئی ضرورت نہیں ہے آوارہ اور بد چلن اور بد کردار اور بدتمیز یعنی طلاق شدہ عورتوں کو اپنے گھر کی بہو بنانا۔ اس باتوں کو سوچ سوچ کر وہ اپنے آپ پر شرمندگی محسوس کر رہی تھی، کیونکہ وہ کہہ چکی تھی کہ طلاق یافتہ جو عورت ہوتی ہے وہ آوارہ ہوتی ہے۔ اب خود کے اس کے اپنے بیٹی کی باری آ گئی، اب اس کے بیٹی کے ساتھ طلاق ہونے والی تھی، یہ سوچ کر بہت ہی فکر مند رہنے لگی۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو طلاق یافتہ ہوتی ہے، جو ڈیورس والی عورت ہوتی ہے، لڑکی ہوتی ہے، وہ آوارہ یا بد چلن یا بد کردار ہی ہو، بلکہ کچھ گھریلو پرابلم کی وجہ سے، یا کبھی ہسبینڈ برے ہو جاتے ہیں، یا کبھی ساس یا نند میں خرابی آ جاتی ہے، یا کسی بھی انبن کی وجہ سے طلاق ہو جاتا ہے، ڈیورس ہو جاتی ہے۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ڈیورس ہو گئی تو اور لڑکیوں کی ہی کمی تھی، عورت کی ہی غلطی تھی، ایسا ہرگز اب تصور نہ کر لینا، ایسا ہرگز اب گمان نہ کر لینا۔ چونکہ ہمارے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی بیسٹ اور بہت ہی بہترین ایگزامپل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیوی تھی حضرت ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جتنی بھی بیویاں تھی وہ کیا تھی؟ کوئی بیوہ تھی، کوئی طلاق یافتہ تھی، کوئی ڈیورس والی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اپنایا، سب کے ساتھ زندگی گزارے، سب کو خوش رکھا نا، کسی بھی طلاق یافتہ اور بیوہ عورت کو معیوب نہیں سمجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم اور آپ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنے والے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنے جان کو نچھاور کرنے والے ہیں۔ تو پھر ہم کیوں کسی لڑکیوں کو یا کسی طلاق یافتہ کو یا بیوہ عورت کو ہم معیوب سمجھتے ہیں، اس کو برا بھلا کہہ کر اس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں؟ میں ایک آج پتے کی بات بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ اپنے سماج سے، سوسائٹی سے اگر آپ بے حیائی، بے شرمی کو دور کرنا چاہتے ہیں تو طلاق یافتہ ہے، بیوہ عورتیں ہیں، اس کو اپنانے کی ضرورت ہے، اس کو ایکسپٹ کرنے کی ضرورت ہے، اسے قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سماج سے، سوسائٹی سے، معاشرے سے بے حیائی اور برائی کو دور کرنا اور اس کا خاتمہ کرنا، تو پھر آپ کو پہل کرنا ہی پڑے گا، اور آپ کو بیوہ اور طلاق یافتہ عورتوں کو اپنانا ہی پڑے گا۔ تبھی جا کر آپ کے سوسائٹی اور سماج سے بے حیائی اور بے شرمی کو دور کر سکیں گے، اور بیوہ اور طلاق یافتہ عورتوں کے چہرے پر اب مسکان دے سکیں گے۔ اس لیے خدارا آپ طلاق یافتہ اور بیوہ عورت کو معیوب نہ سمجھیں، وہ بھی کسی گھر کی بہو بننے کے لائق ہے، وہ بھی کسی مرد کی بیوی بننے کے لائق ہے۔ خدارا عورت جو طلاق یافتہ ہے، بیوہ ہے، وہ بھی چاہنے کی چیز ہے، وہ بھی پیار کرنے کی چیز ہے، اس کو برا بھلا ہرگز نہ کہے، وہ بھی ایک عورت ہی ہے، وہ بھی ایک انسان ہی ہے، اس کے اندر بھی جان ہے، اس کے اندر بھی فیلنگ ہے، اس کے اندر بھی چاہت ہے، اس کے اندر بھی خواہش ہے، اس کے خواہشات کو آپ ہرگز نہ روندے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ طلاق یافتہ اور بیوہ عورتوں کو ضرور اپنائیں، تاکہ آپ بھی خوش رہیں اور وہ بھی خوش رہیں۔ امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔